बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी एक तलख हकीकत है। ये सारे साल जो होते हैं, सारे दिन जो होते हैं, वो एक जैसे नहीं गुजरते। बच्चा पैदा होता है, तब उसको संभालने वाले, उसकी केयर करने वाले बहुत से लोग होते हैं। ख़ास तौर पे उसके वालिदैन, उसकी माँ, उसकी बाप जो होता है, वो उसकी बड़ी केयर करता है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे टाइम गुजरता है, वो जो उसकी केयर करने वाले होते हैं, वो बूढ़े हो जाते हैं, वो निढाल हो जाते हैं, वो कमज़ोर और लागर हो जाते हैं, और ये परवान चढ़ता है। ये जब जोबन पे आता है तो इसकी वो सारी सूरत हाल जो है वो उल्ट हो जाती है। जो सबकी निगरानी में होता था, सबकी केयर में होता था, जो एक दफ़ा चिल्लाता था, उसके चिल्लाने के ऊपर माँ जो है भाग के आती थी। अब वो उस काबिल नहीं रहती है, बल्कि उसको उसकी ज़रूरत होती है। यानी एक वो वक्त था कि नवाले उसके मुंह में डाले जाते थे कि ये आपने खाने। फिर एक वक्त आता है कि वो एक एक नवाले के लिए स्ट्रगल करता है, मेहनत करता है, और बाज़ औक़ात देखने में ये भी आया है कि वो अपनी पूरी जान की बाजी लगा देता है एक नवाले की खातिर। तो हमें ज़िंदगी की इस तलख हकीकत को समझना होगा और इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को सेट करना होगा। रिज़्क, पैसा, रोज़गार जो है, ये ज़िंदगी की एक हकीकत है। इसका इनकार मुमकिन नहीं है। इसके बगैर ज़िंदगी नहीं गुजर सकती। हम डिग्रियां ले लें, हज़ारों क्लासेस पढ़ लें, बड़ी बड़ी डिग्रियां लेके आ जाएं, लेकिन हमारे पास अगर रोज़गार का फ़न या रोज़गार नहीं है, कोई जॉब नहीं है, कोई कारोबार नहीं है, तो हमारी उन डिग्रियों का कोई फ़ायदा नहीं है। ये मैं बात इसलिए कर रहा हूँ कि जो मौजूदा हालात चल रहे हैं, इसमें जॉब, नौकरी जो है, ये बड़ी एक कह लें कि रेयर हो गई है, नायाब हो गई है। अब उस तरह की माहौल नहीं है, उस तरह की सूरत हाल नहीं है कि जब नौकरी जो है वो घर को पालती थी, एक बंदे को पालती थी। अब ऐसा पॉसिबल नहीं है, ना ही ड्यूरिंग जॉब और ना ही जॉब के बाद जो पेंशन की मद में चीज़ें मिलती हैं, वो भी इतनी नहीं है कि आप जो है अपना सर्वाइवल कर सकते हैं। तो ये मैं पॉइंट, ये नुक्ता मैं इसलिए बता रहा हूं कि हमें इस हकीकत को समझना होगा और हालात के मुताबिक चलना होगा। अगर हम हालात के मुताबिक नहीं चलेंगे तो हम पीछे रह जाएंगे। हमारा सर्वाइवल, हमारे आने वाली नस्लों का सर्वाइवल जो है वो मुश्किल हो जाएगा। बेशक अल्लाह की ज़ात कुरान पाक में फरमाती है कि वमा मिन दाबतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा। इस अर्ज़ के अंदर, इस ज़मीन के अंदर हमने जितनी भी तख्लीक़ात को भेजा है, हम उसको रिज़्क देते हैं, यानी उनका रिज़्क हमारे हाथ में। लेकिन अल्लाह की ज़ात ये भी फरमाती है व अन लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ। हम इंसान को वही कुछ देते हैं जिसके लिए वो कोशिश करता है। ये दोनों आयात आपके सामने रखने का मकसद है कि हमारा रिज़्क अल्लाह के हाथ में है। हमारा खालिक, हमारा राज़िक अल्लाह है, रिज़्क उसने देना है। लेकिन ये नहीं है कि हमने हाथ बांध के अपने बिस्तर पे बैठ जाना है, अपने घरों में बैठ जाना है कि मनोसलवा पका बकाया आएगा और हम खा लेंगे। ऐसा नहीं है। हमें जो है मेहनत करना पड़ेगी, हमें रोज़गार जो है उसके लिए स्ट्रगल करना पड़ेगी। अल्लाह की ज़ात ये कहती है आप करेंगे तो मैं आपको वो दूंगा। इंसान को वही मिलता है जिसके लिए वो कोशिश करता है, सही करता है, मेहनत करता है। तो ये करनी पड़ेगी। अब ये जो मामला, अब सूरत हाल बनी हुई है, वो ये है कि हम बच्चों को स्कूलों में, यूनिवर्सिटियों में तालीम के लिए भेज रहे हैं। बेशक तालीम शऊर देती है, ज़रूरी है, बेसिक नीड्स है। बेसिक नीड के अंदर इसका शुमार होता है, इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। ये इंसान को उठना, बैठना, पहनना, खाना पीना, चलना फिरना सारा कुछ सिखाती है। लेकिन बड़ी माज़रत के साथ ये गोशगवार करूँगा, आपके सामने रखूँगा कि हम अपने बच्चों को तालीम इसलिए दिलाते हैं कि ये कल को रोज़गार कमा सकें। हमारे माइंड के अंदर ये सेटअप होता है। अगर हमें ये पता हो कि इस तालीम ने जो जिधर हम इसको लेके जा रहे हैं, इसके बाद जो है इसको रोज़गार नहीं मिलना, तो हम वो तालीम नहीं दिलवाते। यानी हर वालिद की, हर वालिदैन की, वालिदा की ये कोशिश है कि मेरे बच्चे जो हैं कल को रोज़गार अच्छा कमा ले। तो वो रोज़गार क्या था? मैं अपने इस एरिया की, जिस खित्ते में मैं रहता हूँ, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। वो रोज़गार ये था कि पढ़ने के बाद कोई मुलाजमत, कोई जॉब बंदे को मिल जाए और उसके बाद उसकी ज़िंदगी जो है वो गुजर जाए। अब जॉब जो हैं वो रेयर हो गई हैं, यानी परमानेंटली जॉब्स नहीं मिल रही, कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर रखा जा रहा है बंदों को। यानी ये कह लें कि दिहाड़ीदार, वहाँ पे भी आप दिहाड़ीदार हैं। आप जितनी मर्जी डिग्रियां लेके आ जाएंगे, यही सूरत हाल है ज़्यादातर। यानी कोई 10% अगर रह गई है तो उसके ऊपर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। लेकिन बहरहाल ज़िंदगी गुजारनी है तो रोज़गार तो कमाना है। तो उसके लिए हमें छोटे छोटे कामों का आगाज़ करना होगा। अगर आज हम नहीं करेंगे, हम अपने बच्चों को उस कामों में नहीं लगाएंगे, तो आने वाला वक्त इंतहाई मुश्किल होगा। रोज़गार के हवाले से बात कर रहा हूँ। तो आज ही छोटे छोटे कामों को करना चाहिए। बेशक कोई जॉबियन है, बेशक कोई बिजनेसमैन है, बेशक कोई किसान है, किसी ना किसी हवाले से वो खुद भी अपने कामों को एक्सटेंड करे और अपने बच्चों को भी कोई छोटे छोटे कामों के अंदर लगा दे। यही छोटे काम, आज का छोटा स्टेप कल का बड़ी एक बिल्डिंग, बड़ा एक कह लें कि बिजनेस बनेगा। कोई भी काम पहले दिन ग्रो नहीं करता, हर काम मेहनत मांगता है। मैं चूंकि जिस काम के अंदर मैं हूं, मैं बकरी का काम कर रहा हूं।
آپ یہ کہیں کہ پہلے دن ہی آپ 100 بکری جو ہے اس کو لا کے اس کو ایکسٹینڈ کرتے کرتے ہزاروں پہ پہنچ جائیں گے، تو ایسا پاسبل نہیں ہے۔ انسان کی سوچ کچھ اور ہوتی ہے، پریکٹیکلی باتیں کچھ اور ہوتی ہیں، ان کو سیکھنا انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ تو آج جو ہے یہ فطری عمل بھی ہے، یہ فطری کام بھی ہے۔ بکری یعنی قدرت کے قریب رہنے والی چیزوں میں سے ہے۔ کوئی بھی فارمنگ یعنی اینیملز کی کوئی فارمنگ ہو جائے، بے شک وہ کراپس کی، فصلوں کی یعنی کاشتکاری ہو جائے، یہ فطرت کے قریب ترین چیزیں ہیں۔ اور ایک اور بھی ہمارے معاشرے کی بے حسی ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر جس سوسائٹی میں ہم رہ رہے ہیں، اس میں دوڑ یہ لگی ہوئی ہے کہ میں نے دوسرے سے آگے نکلنا ہے، اور کس میں آگے نکلنا ہے؟ پیسے میں آگے نکلنا ہے، معاش میں آگے نکلنا ہے۔ اس دوڑ کے اندر ہم جو ہے بے راروی کا شکار بھی ہوتے ہیں۔ ہم جو ہے وہ کام بھی کرتے ہیں جو انسانیت کے خلاف ہیں، تو ان کاموں میں جب ہم داخل ہوتے ہیں تو پھر ہمارا آنے والا کل یعنی ہماری آخرت کیسی ہوگی؟ اگر ہم نے اس سے بچنا ہے تو ہمیں خود بھی اس دوڑ سے باہر نکلنا ہوگا۔ یعنی یہ جو معیشت کی دوڑ ہے، ایک دوسرے سے آگے نکلنے، زندگی گزارنے کے لیے ضرورت ہے، لیکن ضرورت میں اور عیاشی میں فرق ہے۔ ہمیں عیاشیوں سے نکلنا ہوگا، ضروریات کی طرف آنا ہوگا، فطرت کی طرف آنا ہوگا، اگر ہم نے یہاں پہ بھی سکسیسفل ہونا ہے اور آنے والے کل میں آخرت میں سکسیسفل ہونا ہے۔ تو فطرت کے قریب ترین کاموں میں یہ بکری فارمنگ موجود ہے۔ اس کے قریب جو بندہ آتا ہے، جو یہ کام کرتا ہے، وہ فطرت کے قریب رہتا ہے، وہ بہت سی بیماریوں سے بچتا ہے، وہ بہت سی مشکلات سے بچتا ہے، اور روزگار بھی اس سے ملتا ہے۔ آپ کوشش کریں، کاوش کریں، جس طرح کا روزگار چاہیں آپ اس کام سے نکال سکتے ہیں۔ آپ فصلوں کی کاشتکاری سے نکال سکتے ہیں۔ ایک وقت تھا لوگ جو ہے جو دیہات میں رہنے والے ہوتے تھے، وہ کام کے سلسلے میں باہر جاتے تھے، باہر سے مراد سٹیز کی طرف رخ کرتے تھے، شہروں میں جا کے روزگار کا تلاش کرتے تھے۔ اب حالات اس طرح کے ہو گئے ہیں، شہروں میں رہنے والے دیہات میں آ رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ بیماریوں نے کھا لیا ہے، کوئی چیز اوریجنل نہیں ہے، اوریجنلٹی نہیں ہے، اور بڑے بڑے فارم جتنے بڑھا رہے ہیں سارے انویسٹرز ہیں، کیونکہ پیسے کی بھرمار ہے ان کے پاس، وہ بنا سکتے ہیں۔ عام بندہ جو مڈل کلاس بندہ ہے، اس کے پاس اتنی انویسٹمنٹ نہیں ہے کہ وہ یہ فارمنگ کر سکے۔ بڑے بڑے فارمز، ڈیری فارم جو ہیں، وہ بھی انہی بندوں کے ہیں جن کی رہائشیں سٹیز کے اندر ہیں، لیکن انہوں نے فطرت کے قریب آنے کے لیے گاؤں کے کسی کونے میں جا کے وہ فارم جو ہیں وہ اسٹیبلش کیے ہیں، اور وہاں پہ قدرتی ماحول جو ہے اس کا سیٹ اپ کیا ہے تاکہ ان کی روح خوش ہو سکے۔ یاد رکھیے گا، ایک انسان کی فزیکل اپیرنس ہے، ایک اس کا جسم ہے، ایک اس کے اندر روح ہے۔ جسم کا صحت مند ہونا ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ روح کا صحت مند ہونا بھی ضروری ہے۔ روح جو جسم کے اندر جو سانسوں کا گٹھ جوڑ ہے، اگر ہم نے اس کو خوش نہ کیا تو یہ زندگی گزارنے کا فائدہ کیا ہے؟ پھر یہ زندگی جکڑن میں گزرے گی، پھر یہ سٹریس میں، پریشانی کے اندر گزرے گی۔ آج دیکھیں بھرمار ہے ایسے مریضوں کی جو ذہنی سٹریس کا شکار ہے۔ سٹریس کس چیز کا ہے جی؟ کل کیا ہوگا؟ میرے پاس جو ہے پیسے دوسرے بندے سے کم ہیں، وہ بندہ مجھ سے آگے ہے۔ ان باتوں سے اگر ہم نکلیں گے تو ہم اس سٹریس سے نکل جائیں گے۔ اور کب نکلیں گے؟ جب ہم فطرت کی طرف آئیں گے کہ ہم اپنی بنیادی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے روزگار کمائیں، کسی سے آگے نکلنے کے لیے، کسی کو نیچا دکھانے کے لیے اور جیتنے کے لیے نہ کمائیں۔ کمائیں، ضرور کمائیں، زندگی گزارنی ہے۔ ایک اچھا انسان وہی ہوتا ہے جو اچھے طریقہ کار سے اپنی زندگی کو، اپنے دینی مذہبی معاملات کو اور اپنی آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے زندگی کو گزارے، اور اپنی ضروریات کو، اپنے بچوں کی ضروریات کو بھی پورا کرے۔ تو اس کا بہترین حال یہی ہے کہ ہم فطرت کے قریب رہتے ہوئے کمانا سیکھیں، روٹی کمانا سیکھیں۔ روٹی ہم نے کھانی ہے تو اس کے لیے جو لوازمات ہمیں چاہیے، کیا ہی اچھا ہو ہم ان کا کام کریں، ان کو اگائیں، یعنی فصلوں کو اگا لیں، چارے کو اگا لیں، ان کو کاشت کر کے جانوروں کو ڈال لیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے سیٹ اپ ہمیں کرنا ہوں گے۔ بے شک وہ دکانداری کے لحاظ سے آپ کر لیں، سٹیز میں رہنے والے کوئی نہ کوئی کریں۔ یہ وہ وقت ہے، آج اگر آپ گرو کریں گے، آج آپ آغاز کریں گے، آنے والے 4-5 سالوں کے بعد آپ سیٹلڈ ہو جائیں گے۔ لیکن آج غفلت کر لیا، آج ہم نے آغاز نہ لیا، تو آنے والے 4-5 سالوں کے بعد ہم جس لیول پہ کھڑے ہیں، ہم یہاں سے بھی گر جائیں گے، نیچے چلا جائیں گے۔ یہ ساری باتیں آپ کے گوش گزار کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حالات جو ہیں، حالات انتہائی ٹف ہیں، اور آنے والے حالات اس سے بھی ٹف ہوں گے۔ اگر ہم ہاتھ باندھ کے بیٹھے رہے، ہم نے کوشش نہ کی، ہم نے کاوش نہ کی، ہم نے اپنے بچوں کو صرف صبح بستہ پہنایا، اسکول بھیج دیا، اسکول سے آئے ٹیوشن بھیج دیا، ٹیوشن سے آئے جو ہے ان کو مسجد بھیج دیا، انہی کاموں میں رکھا، اور روزگار کمانے کے یعنی یہ فن ان کو نہ سکھایا، تو ان کا کل مشکل ہو جائے گا۔ ہم جو اپنا سارا کچھ داؤ پہ لگا کے ان کو پڑھا رہے ہیں، یعنی ان کے اوپر انویسٹ بھی کر رہے ہیں، پیسہ بھی لگا رہے ہیں، کل اگر وہ اس قابل ہی نہ ہوئے تو ہم کدھر جائیں گے؟ ہمیں یہ بھی سوچنا ہوگا۔ پڑھائیں، ان سے محنت کروائیں، خود سٹرگل کریں، ان کو بھیجیں، اچھے اداروں میں بھیجیں تاکہ وہ شعور حاصل کر سکے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کو فطرت کے قریب رہنا بھی سکھا دیں، کیونکہ یہ وہ وقت آ چکا ہے کہ ساری دنیا جو ہے وہ فطرت کی طرف پلٹ رہی ہے، قدرت کی طرف آ رہی ہے، اور
ये अगर कुदरत के करीब तरीन रहते हुए हमने उनको अच्छा रोज़गार कमाना सिखा दी, अच्छी रोटी कमाना उनको सिखा दी, तो ये उनके लिए बेहतर होगा और हम भी कल सेटिस्फाइड होंगे जब हम उस एज में पहुंचे होंगे जब हम कमाने के काबिल नहीं होंगे। याद रखिएगा वो नौजवान, खास तौर पे मैं एंड पे कंक्लूड निकाल के आपके सामने रख रहा हूं, जो बातें मैंने ऑब्जर्व की, जो मैंने देखी, जो हकीकत मेरे माइंड में आई, वो मैंने आपके सामने रखी है। आपको इख्तलाफ हो सकता है मेरी बातों से, लेकिन याद रखिएगा हर बंदे की सोच, हर बंदे के हालात, हर बंदे की सराउंडिंग, हर बंदे का माहौल दूसरे से मुख्तलिफ होता है, वो उसके मुताबिक बात करता है। इस वक्त जो बच्चे 20 साल 22 साल 25 साल इस एज के अंदर हैं, ये उनके सुनहरी दौर है। ये वो दौर है, अगर आज उन्होंने ग्रो कर लिया, किसी भी काम के अंदर अपने आप को इन्वेस्ट कर लिया, कोई 2 घंटे 4 घंटे यानी स्टार्ट के अंदर इसी तरीक़ेकार से उन्होंने ग्रो करना शुरू कर दिया, तो आने वाले 5 सालों के बाद वो ब्रांड होंगे। वो उस फील्ड के, जिस फील्ड में वो इंटर हुए, वो उसके गुरु होंगे, क्योंकि 4-5 साल सीखने में, लर्न करने में लगते हैं। जिन्होंने ये गुजार लिए, ये पीरियड गुजार लिया, वो ग्रो कर जाएंगे। और जिन्होंने ये 4-5 साल ज़ाया कर दिए, तो बाकी की ज़िंदगी जो कुदरत ने उनकी रखी है, वो 10 साल हो, 15 हो, 20 हो, 25 हो, जितनी भी हो, वो रेंगते हुए, वो कराहते हुए गुजारेंगे। और ये तलख हकीकत है, या आप अपने इर्द गिर्द नजरें दौड़ाएं, ऐसा ही है। तो जो आपके बच्चे, आपके भाई, आपके करीबी, आपके दोस्त इस एज में हैं, उनको किसी ना किसी ऐसे फितरी काम में लगा दें कि उनकी सेहत, उनकी रूह, वो भी खुश रहे और वो रोज़गार भी कमा ले। मैं जो नुक्ता आपके सामने रखना चाह रहा था, उम्मीद है कि मैं रख चुका हूँ। दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।